नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। बात यह है कि कल के लोग भी हद से निकल जाने वाले थे और आज भी मामला ऐसा है कि लोग हद से निकल जाते हैं। लोग इस्लाम के मामले में कितने तशद्दुद पर उतर आते हैं, कत्ल कर देते हैं, हद से निकल जाते हैं, बस्तियों की बस्तियां तबाह कर देते हैं। आज हम ऐसे ही हालात का शिकार हैं कि जहां इस्लाम लाने वालों को दुनिया भर की नज़रों में ऐसा मकाम दिया जाता है कि गोया इस्लाम लाना सबसे बड़ा जुर्म है, कि ये दहशत गर्दी है, ये क़दामत परस्ती है। हालांकि दहशत गर्दी के अमली मुजाहरे पूरी दुनिया देख चुकी कि दहशत गर्द कौन है, पूरी दुनिया का सुकून और अमन किसने बर्बाद कर रखा है। आयत नंबर 20 है, वजा मिन अक्सल मदीनति रजुलुन यसा क़ाल या क़ौम इत्तबिउल मुरसलीन। और शहर के दूर के मकाम से एक शख्स दौड़ता हुआ आया, उसने कहा है मेरी कौम रसूलों की पैरवी करो। ये शख्स हबीब नज्जार था जो दौड़ता हुआ आया। उसने अपनी कौम की खैरखाही की कि जो रसूलों को झुटला रहे थे कि इनको मत झुटलाओ, ये सच्ची बात कहते हैं, इनकी बात मान जाओ। उसने अपनी कौम के लोगों को रसूलों की इत्तिबा का हुक्म दिया और रसूलों के हक़ में गवाही दी। ये तफसीर सादी की रिवायत। हबीब नज्जार की बात हमें हदीस से भी मिलती है और बात यह है कि यही एक नाम है जो हमें मुख्तलिफ रिवायात से भी मिलता है। हबीब एक ऐसा शख्स था जिसको जुज़ाम की बीमारी थी। ये बहुत ज़्यादा अल्लाह से मोहब्बत करने वाला, अल्लाह की इबादत करने वाला था। जो माल कमाता था आधा हिस्सा अल्लाह की राह में खैरात कर देता था। फितरतन अच्छा था, अलग थलग एक गार में रहता था अल्लाह की इबादत के लिए। उसने जब अपनी कौम के बुरे इरादे को महसूस किया, उससे सब्र नहीं हो सका। वो अपनी कौम को डराने के लिए आया ताकि वो बुरे इरादे से बाज आ जाए कि अगर इनकी ताबेदारी करोगे, इनका कहना मानोगे तो इनका कोई फ़ायदा नहीं होगा, तुम्हारा अपना फ़ायदा है, क्योंकि इन्होंने तबलीग और रिसालत पर तुमसे कोई अजर नहीं तलब किया। तो यूँ हम देखते हैं कि हर दौर में कुछ ऐसे साले फितरत के इंसान होते हैं जो हक़ के गवाह बन जाते हैं और वक्त वही होता है लेकिन लोग अपना हिस्सा पा लेते हैं। कहीं लोग यानी जहाँ पर रसूलों की तकज़ीब का मामला होता है तो तकज़ीब करने वालों के साथ मिल जाते हैं, ये आसान रास्ता है। लेकिन उन लोगों की गवाही देना ये मुश्किल रास्ता है। लेकिन मुश्किल रास्ते पे चलने वाले ही अल्लाह से अजर पाते हैं। तो शहर के दूर के हिस्से से आने वाले शख्स ने नसीहत की कि ए मेरी कौम रसूलों की पैरवी इख्तियार कर लो। और आयत नंबर 21 है, इत्तबिउ मल्ला यसलुकुम अजरन व हुम मुहतदून। पैरवी करो उनकी जो तुमसे अजर नहीं मांगते और वो हिदायत याफ्ता है। तो पैरवी करो उनकी जो बेलौस तुम्हारी खिदमत करते हैं, बेगर्ज तुम्हें अल्लाह ताला की तरफ बुलाते हैं, वो बात जिसको तुम्हारे दिमाग नहीं सोचते। अपनी दुनिया में गुम जब तुम्हें कोई रास्ता नहीं मिलता तो ये वो लोग हैं जो तुम्हें हक़ के रास्ते की तरफ दावत देते हैं। तो उसने अपनी शहादत और दावत की तायीद करते हुए कहा, इस शख्स की इत्तिबा करो जो तुम्हारी खैरखाही करता, जो तुम्हारे लिए भलाई लेकर आता, जो तुम्हारे लिए तुम्हारी अपनी ज़ात से बढ़कर मुखलिस है, ना अजर चाहता है ना उसे सिले की तमन्ना है। तो उसके लिए ये कहा वहुम मुहतदून, और वो हिदायत याफ्ता है, क्योंकि वो सिर्फ ऐसी चीज़ की तरफ बुलाते हैं जिसकी अक्ल भी गवाही देती है कि वो सही है, और सिर्फ वो उसी चीज़ से रोकते हैं जिसके कभी होने की, बुरा होने की अक्ल गवाही देती है। तो आने वाले शख्स ने रसूलों की पैरवी के लिए दलाइल दिए कि ना तो वो तुमसे अजर तलब करते हैं, और दूसरी बात यह है कि वो तुम्हारी खैरखाही और भलाई करते हैं, इसलिए इनकी इताअत करो। आयत नंबर 22 है,
वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन, और मुझे क्या है कि मैं उस हस्ती की इबादत न करूं जिसने मुझे पैदा किया और जिसकी तरफ तुम सब पलटाए जाओगे। बात बड़ी अहम है। बात यह है, मुझे क्या है कि मैं उस हस्ती की इबादत न करूं जिसने मुझे पैदा किया। ज़रा तवज्जो कीजिएगा, जिसने मुझे पैदा किया, अपनी तख्लीक की तरफ तवज्जो दिलाई, और दूसरी बात कही कि जिसकी तरफ तुम सब लौट कर जाओगे, यानी जाना तो तुम्हें भी उसके पास। अगर तुम अपनी पैदाइश के हवाले से आज कबूल नहीं भी करते हो तो जाना तुमने उसी के पास। दावत देने का बेहतरीन उसलूब है कि उसने अपने रब की तरफ तवज्जो मरकूज़ करवा दी। उसने कहा वमा लिया, मुझे क्या है, आखिर मैं क्यों ना इबादत करूं, अल्लज़ी फ़तरनी, जिसने मुझे पैदा किया, यानी मैं तो उसके सिवा किसी और की इबादत नहीं कर सकता, वही इलैहि तुरजऊन, और जिसकी तरफ तुम सब पलटाए जाओगे। यानी तुम्हें भी अपनी फ़िक्र करनी चाहिए कि तुम्हें भी उसी की इबादत करनी चाहिए। वो तुमसे हिसाब लेगा, तुम्हें जज़ा देगा तुम्हारे आमाल के मुताबिक। इसमें अल्लाह की इबादत की तरगीब भी है और उसके अजाब का डरावा भी है। आयत नंबर 23 है, अत्तखिज़ु मिन दूनिही आलिहतन इन युरिदनिर रहमानु बिज़ुर्रिन ला तुगनी अन्नी शफ़ाअतुहुम शय्यन वला युनक़िज़ून, क्या मैं उसके सिवा दूसरे माबूद बना लूं? अगर रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो ना उनकी कोई सिफारिश मेरे काम आएगी और ना वो मुझे छुड़ा सकेंगे। अत्तखिज़ु मिन दूनिही आलिहा, क्या मैं उसके सिवा दूसरे माबूद बना लूं, यानी जो ना सुनते हैं ना देखते हैं, यानी जिनके अंदर अपनी ज़िंदगी भी नहीं है, जो अपने लिए भी कुछ नहीं कर सकते, वो दूसरों के लिए क्या कर सकते हैं। इन युरिदनिर रहमानु बिज़ुर्रिन ला तुगनी अन्नी शफ़ाअतुहुम शय्यन वला युनक़िज़ून, अगर रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो ना उनकी कोई सिफारिश मेरे काम आएगी, ना वो मुझे छुड़ा सकेंगे। यानी बात यह है, बात मामला रहमान का है कि ये माबूद ऐसे हैं जिनके बारे में अगर मेरी सोच बदली, अगर मेरा इरादा बदले, तो ये माबूद रहमान के पहुंचाए हुए नुकसान से मुझे बचा नहीं सकते। कि अगर रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाए तो इनकी सिफारिश काम नहीं आ सकती, ना ही वो मुझे छुड़ा सकेंगे। यूँ हम आप देखिए कि इस मर्द मोमिन की दावत में कितना ज़ोर है कि मुझे क्या है कि मैं उस हस्ती की इबादत न करूं जिसने मुझे पैदा किया, जिसकी तरफ तुम लौटाए जाओगे, और अगर रहमान मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो इनकी सिफारिश मेरे काम नहीं आ सकती, ना ही वो मुझे छुड़ा सकते हैं। फिर आखिर मैं किस वजह से रहमान को छोड़कर उनकी बात मानूं। आयत नंबर 24 है, इन्नी इज़ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, यकीनन तब तो मैं खुली गुमराही में हूँगा। यानी अगर मैंने इन माबूदों की इबादत की जिनके ये औसाफ हैं, तब मैं खुली गुमराही में हूँगा। इस तमाम कलाम में रसूलों की खैरखाही, रिसालत की गवाही और रसूलों की खबर पर सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू की इबादत के तयन के ज़रिए से हिदायत को इख्तियार करना जमा किया। इसमें अल्लाह की इबादत के दलाइल हैं, गैरुल्लाह की इबादत के बातिल होने के दलाइल हैं कि वो गुमराह हैं जो अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत करते हैं। एक चीज़ तवज्जो तलब है, हम जब इबादत की बात करते हैं तो अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से मुतमईन करते हैं कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करते, और अपनी ज़िंदगी में वो सारे मामलात जारी रखते हैं जो दरअसल इबादत ही के ज़ुमरे में आते हैं। इबादत का मफ़हूम महज नमाज तक महदूद नहीं है, या रोज़े ज़कात तक महदूद नहीं है, हज तक महदूद नहीं है। जब किसी को आका बना लिया जाए और उसकी ग़ुलामी की जाए तो इसका मतलब यह है कि उसके हर हुक्म पर उसकी फर्मा बरदारी की जाए। जब इंसान अपने मौला को छोड़कर दूसरों की तरफ पलटता है, दूसरों का तरीक़ा ज़िंदगी इख्तियार करता है और उन्हीं के बनाए हुए प्रोग्राम पर चलता है, तो ये भी उन्हीं की इबादत है। आज के दौर में
جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں تو یہ مادی تہذیب ہے، یہ وہ تہذیب ہے جس میں کس طرح سے انسانوں کو صرف مال کا پجاری بنا دیا گیا، صرف مال کے پیچھے بھاگیں، صرف مال کمانے کے لیے اپنے دن رات وقف کر دیں۔ اب سوچئے اس ماں کو جو اپنے بچے کو صبح سے لے کر رات تک اس کی خدمت کرتی ہے، بزی رکھتی ہے دنیا کے لیے، جس کو رب کی طرف توجہ ہی نہیں دلاتی، وہ بچہ بڑا ہو گیا، شادی کے قابل ہو گیا اور اس سے رب کی خبر ہی نہیں۔ وہ ماں سمجھتی ہے کہ میرا بچہ غیر اللہ کی عبادت نہیں کرتا، تو آپ یہ بتائیے کہ اس کی زندگی کے اوقات کس کے لیے ہیں، اس کا مال کس کے لیے ہے، اس کی صلاحیتیں کس کے لیے ہیں، اس نے اپنی زندگی میں کیا سیکھا، اس کے لیے بڑا کیا ہے، جو اپنے رب کے مقابلے میں دنیا کو زیادہ اہمیت دیتا ہے، جو دنیا کا مال کمانے کے لیے، دنیا کے علم کے لیے اپنے رب کی محبت کو، اپنے رب کے تعلق کو قربان کر دیتا ہے، وہ کیسے سوچتا ہے کہ میں غیر اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوں۔ انی آمنت بربکم فاسمعون، یقیناً میں تمہارے رب پر ایمان لایا ہوں، پھر میری بات سن لو۔ یہ آیت نمبر 25 ہے، یعنی میں تو اس کی بات پر ایمان لا چکا جو میرا رب ہے، اس نے میری تخلیق کی، اس لیے میری بات غور سے سنو اور میری نصیحت پر عمل پیرا ہو جاؤ۔ تو بات ہے نصیحت پر عمل کرنے کی کہ میں تمہیں اپنی بات نہیں کہہ رہا، میں تو رب کی بات کی طرف توجہ دلا رہا ہوں۔ اور وہب بن منبہ کا قول ہے کہ جب مومن بندے نے ان سے کہا وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي، اور مجھے کیا ہے کہ میں اس کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا، تو وہ سارے اس ایک آدمی کو ضعیف اور کمزور سمجھتے ہوئے اس پر ٹوٹ پڑے، حتیٰ کہ اسے قتل کر دیا، اور کوئی ایک فرد نہیں اٹھا کہ اس کا دفاع کر لے، اس کے دفاع کے لیے کوئی تیار نہ ہوا۔ تو یہ صورتحال ہر دور میں بیتتی ہے، جو بھی حق کی دعوت کو لے کر اٹھے، لوگوں کی خیرخواہی کرے، کس طرح سے انسانی صورت میں درندے اس پر جھپٹتے ہیں، نہ اس کی عزت چھوڑتے ہیں، نہ اس کا مال چھوڑتے ہیں، نہ اس کے بارے میں کسی نوعیت کی احتیاط کرتے ہیں، ہر طریقے سے اسے غلط ثابت کرنے کے لیے اپنا پورا زور لگا دیتے ہیں۔ اب وہ شخص جس نے حق کی گواہی دی تھی، جس نے کہا تھا رسولوں کی پیروی اختیار کر لو، کیا یہ بات اتنا بڑا جرم ہے کہ اس کی جان لے لی گئی اور کوئی ایک شخص بھی دفاع کے لیے نہیں اٹھا؟ یعنی سب اس معاملے میں برابر کے شریک تھے۔ عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ انہوں نے اس مومن بندے کو پاؤں سے روند روند کر اس کا پخانہ نکال دیا، یعنی انہوں نے اتنی زیادتی کی اس پر کہ انہوں نے یعنی انسانی حدود بھی کراس کر دیں۔ یہ جامع البیان کی روایت ہے۔ حسن نے کہا کہ اس کے گلے کو انہوں نے پھاڑ ڈالا اور شہر کی فصیل سے لٹکا دیا، اس کی قبر آج تک شہر انطاکیہ میں موجود ہے۔ یہ روایت تفسیر قرطبی کی ہے۔ حضرت عروہ بن مسعود ثقفی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنی قوم میں تبلیغ دین کے لیے جاؤں اور انہیں اسلام کی دعوت دوں۔ آپ نے فرمایا ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں قتل کر دیں۔ جواب دیا کہ اللہ کے رسول اس کا تو خیال تک نہیں، انہیں مجھ سے اس قدر الفت اور عقیدت ہے کہ میں سویا ہوا ہوں تو وہ مجھے جگائیں گے بھی نہیں۔ آپ نے فرمایا اچھا پھر جائیے، یعنی قوم اگر محبت کرتی ہے، اتنی عقیدت ہے تو جاؤ دیکھو کیا بنتی ہے۔ یہ چلے جب لات اور عزا کے بتوں کے پاس سے ان کا گزر ہوا تو کہنے لگے تمہاری شامت آ گئی، قبیلہ ثقیف بگڑ بیٹھا۔ انہوں نے کہنا شروع کیا اے میری قوم کے لوگوں، ان بتوں کو ترک کر دو، یہ لات عزا اور حبل کوئی چیز نہیں ہے، اسلام قبول کر لو تو سلامتی پاؤ گے۔ اے میرے بھائی بندو، یقین مانو یہ بت کچھ حقیقت نہیں رکھتے، ساری بھلائی اسلام میں ہے۔ اسی طرح کی انہوں نے بات کی۔ ابھی 3 مرتبہ انہوں نے اس کلمے کو دہرایا تھا کہ ایک بد نصیب دل جلے نے ایک تیر چلایا جو ان کی رگ پر لگا اور اسی وقت شہید ہو گئے۔ یہ وہ شخص ہیں جو کہتے تھے کہ میری قوم مجھ سے بے حد محبت کرتی ہے اور میں سویا ہوا ہوں تو وہ مجھے جگاتے بھی نہیں ہیں۔ یاد رکھیے، اسلام کے معاملے کو جن کا دل قبول نہیں کرتا وہ اتنے ہی سنگ دل ہو جاتے ہیں۔
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ خبر پہنچی تو آپ نے فرمایا یہ کلمہ ایسا ہی تھا جیسے سورہ یاسین والا، جس نے کہا تھا کاش میری قوم میری مغفرت اور عزت کو جان لیتی۔ یہ ابن کثیر اور الاساس فی التفسیر کی روایت ہے۔ حضرت کعب احبار کے پاس حبیب بن زید بن عاصم کا ذکر آیا، جو قبیلہ بنو مازن بنی نجار سے تھے، جنہیں یمامہ میں مسلمہ کذاب نے شہید کر دیا تھا۔ تو آپ نے فرمایا اللہ کی قسم یہ حبیب بھی اسی حبیب کی طرح تھے جن کا ذکر سورہ یاسین میں آیا۔ ان سے اس کذاب نے دریافت کیا تو آپ نے فرمایا بے شک وہ اللہ کے رسول ہیں، یعنی حبیب نے فرمایا، اس نے کہا میری نسبت بھی تو گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو حضرت حبیب نے فرمایا کہ میں نہیں سنتا۔ اس نے کہا محمد کی نسبت تو کیا کہتا ہے؟ جواب دیا کہ میں ان کی رسالت کو سچا مانتا ہوں۔ اس نے پھر پوچھا میری رسالت کی نسبت تیرا کیا خیال ہے؟ جواب دیا میں نہیں سنتا۔ اس ملعون نے کہا جب میں تجھ سے محمد کی بات کرتا ہوں تو سن لیتا ہے، جب میں اپنی بات پوچھتا ہوں تو نہیں سنتا، بہرا بن جاتا ہے۔ پھر اس نے ایسا شروع کیا کہ ایک مرتبہ پوچھتا اور ان کا ایک بدن کا ٹکڑا کٹوا دیتا، پھر پوچھتا پھر دوسرا بدن کا ٹکڑا کٹوا دیتا، اسی طرح ان کے جسم کا ایک ایک جوڑ کٹوا دیا، اور وہ بھی آخری دم تک اپنے سچے اسلام پر قائم رہے، اور جو جواب پہلے تھا وہی آخر دم تک رہا، یہاں تک کہ وہ شہید ہو گئے۔ انہی کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ اس کی مثال بھی اس حبیب کی طرح ہے جو سورہ یاسین والا تھا۔ ایمان جب لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیتا ہے تو اس ایمان کی حلاوت، اس کی مٹھاس، اس کی چاشنی ایسی ہی ہوتی کہ پھر اس اسلام سے، اس ایمان سے پھرا نہیں جاتا۔ لیکن ایسے لوگ دنیا میں بہت کم ہوئے۔ آیت نمبر 26 ہے قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون، کہا گیا جنت میں داخل ہو جاؤ، اس نے کہا کاش میری قوم جان جاتی۔ یہ بات قیل ادخل الجنہ، کہا گیا جنت میں داخل ہو جاؤ، ابھی تو وہ شہید ہوئے تھے اور ابھی کہہ دیا گیا کہ آپ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ یہ قول فرشتوں کا ہے، یہ ان کی موت کے وقت انہیں کہا گیا کہ آپ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ ایسر التفاسیر کی روایت ہے۔ حضرت مجاہد اس کے بارے میں کہتے ہیں وجبت لہ الجنہ، کہ ان کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ یہ اس وقت انہوں نے کہا جب اس نے بدلہ دیکھ لیا، یعنی انہوں نے اللہ کی خاطر گواہی دی، رسولوں کے حق میں گواہی دی، تو اللہ نے انہیں کتنا معزز مقام دیا۔ یہ جامع البیان کی روایت ہے۔ اسی طرح جامع البیان میں ایک اور روایت ہے کہ جب وہ مومن بندہ جنت میں داخل ہوا تو اس نے اپنی آنکھوں سے اس کا نظارہ کیا، جو اللہ نے اسے عزت اور شرف بخشا، اس کے ایمان اور صبر کی وجہ سے اسے یہ سب کچھ حاصل ہوا۔ قال یا لیت قومی یعلمون، اس نے کہا کاش میری قوم جان جاتی، کاش انہیں پتہ لگ جاتا، کاش انہیں پتہ لگتا کہ اس گواہی نے میرا ٹھکانہ کتنے اونچے مقام تک بنا دیا۔ ایسر التفاسیر کی روایت ہے۔ قتادہ کہتے ہیں کہ وہ حبیب کو جس وقت پتھروں سے رجم کر رہے تھے، اب اس شخص کی خیرخواہی کی انتہا دیکھیے کہ وہ جب اسے پتھروں سے رجم کر رہے تھے تو وہ کہہ رہے تھے یا اللہ میری قوم کو ہدایت دے دے، کہ یا اللہ یہ لوگ جانتے نہیں ہیں، علم نہیں رکھتے، حتیٰ کہ انہیں موت آ گئی، حتیٰ کہ وہ شہید ہو گئے، لیکن آخری دم تک انہوں نے خیرخواہی کی۔ یہ روایت تفسیر منیر کی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس کا سچا علم بھی نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں بار بار ایسی مجالس میں شرکت کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں ایسے کام زندگی میں کرنے کی توفیق دے جس سے وہ ہم سے راضی ہو جائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ تكلم والشجرة مني سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل، جفا الأصحاب يقتلني تراه